बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो इमरान खान साहब का बाज़ाब्ता स्टेटमेंट आ गया उनके अपने ट्विटर अकाउंट पे। जो स्टेटमेंट है पहले मैं आपके सामने रखता हूँ, फिर बहुत सारी खबरें आज आपको देने के लिए। नंबर 1, इमरान खान साहब ने सबसे पहले जो उनके ट्विटर अकाउंट पे उनकी टीम ने लिखा वो उनके स्टेटमेंट का सबसे मजबूत हिस्सा था। उन्होंने लिखा कि जिद्दोजहद इबादत है और हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद के लिए मैं शहादत के लिए भी तैयार हूँ। यानी इमरान खान साहब का कहना है कि अगर मैं शहीद हो जाऊं इस रास्ते में या मैं मारा जाऊं तो मैं ज़हनी तौर पे इसके लिए तैयार हूं। इस वक्त पाकिस्तान सिर्फ आसिम लॉ पर चल रहा है, जहां सिर्फ लिखे लिखाए फैसले पढ़कर सुनाए जा रहे हैं। पिछले 3 साल के बेबुनियाद फैसलों और सजाओं की तरह तोशाखाना 2 का फैसला भी मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। ये फैसला भी जज ने बगैर किसी सबूत और कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर ही जल्दबाजी में सुना दिया। हमें या हमारे वकला तक को नहीं सुना गया। मुझे और मेरी अहलिया को मुसलसल कैद तन्हाई में रखकर ज़हनी अजियत का निशाना बनाया जा रहा है। हमारी किताबों, टीवी और मुलाकात सब पर पाबंदी है। जेल में हर कैदी टीवी देख सकता है, लेकिन मुझ पर और बुशरा बीबी पर टीवी देखने तक की पाबंदी लगा दी गई है। मेरे ख़ानदान की जानिब से जो किताबें भेजी जाती हैं वो जेल हुकाम की तरफ से रोक ली जाती हैं। हमें कई हफ्ते मुसलसल कैद तन्हाई में रखा जाता है। ये गैर इंसानी सलूक है, लेकिन ये सब जुल्म और बर्बरियत मुझे मेरे अज़म से पीछे नहीं हटा सकता। हमारी रवायात नहीं कि औरतों और बच्चों पर जुल्म किया जाए। हमारे दीन में तो दौरान जंग भी ख़वातीन को बख्श दिया जाता है, मगर यहाँ महज सियासी इख्तलाफात पर ख़वातीन पर जुल्म ढाए जा रहे हैं। मेरी बहनों और दीगर ख़वातीन के साथ अडियाला जेल के बाहर जो बदसलूकी और जुल्म हो रहा है, इस पर मुझे शदीद दुख और अफसोस है। ये जो सलूक बुशरा बीबी, डॉक्टर यास्मीन नबारंग बलोच और दीगर ख़वातीन के साथ किया जा रहा है वो इस्लामी रवायात और इखलाकियात के बरक्स है। मेरी अहलिया बुशरा बीबी को सिर्फ मुझसे बुग़्ज़ में कैद तन्हाई में डाला हुआ है, हालांकि इनका तो सियासत से कोई ताल्लुक भी नहीं है। वो एक घरेलू खातून है। फ़ौज मेरी है और पाकिस्तान कौम की है। जब मैं आसिम मुनीर पर तनकीद करता हूँ तो वो एक शख्स पर तनकीद है, जैसे माजी के डिक्टेटर पर भी होती आई है। आसिम मुनीर ना तो किसी अवामी रेफरेंडम के तहत मुल्क पर बैठा है, ना अवामी वोट के जरिए आया है। जेल में मेरे साथ जो कुछ भी हो रहा है एक कर्नल के कहने पर हो रहा है, जो आसिम मुनीर के अहकामात मानता है। पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती का जनाजा उठ चुका है। 2007 में जैसे पीसीओ जजेस ने डिक्टेटर का साथ देकर अदलिया का तकद्दुस पामाल किया, उनकी कोई इज्जत नहीं, और जिन्होंने डिक्टेटर के खिलाफ मुजामत की वो कौम के हीरो थे। आज ऐसे ही आजकल जो जजेस इस निज़ाम के खिलाफ मुजामत कर रहे हैं वो हमारे हीरोज हैं। जो जज कठपुतली बनकर इशारों पर नाच रहे हैं वो बेज़मीर हैं और मुशर्रफ दौर के पीसीओ जजेस के ही बराबर हैं। कानून की बालादस्ती और आइन की बहाली की जद्दोजहद के लिए इंसाफ लायर फोरम और वकला का फ्रंट फुट पर आना नागुज़ीर है। इंसाफ का निज़ाम ही अवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है। इसके अलावा ना कोई माशी तरक्की मुमकिन है, ना ही इखलाकी। मुझे सलमान सफदर और उनकी टीम पर एतमाद है और मैंने उन्हें हदायत की है कि बोगस फैसलों के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील करें। सुहेल अफरीदी को पैगाम देता हूं कि स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़ें। पूरी कौम को अपने हुकूक के लिए उठना होगा। जिद्दोजहद इबादत है और मैं पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद के लिए शहादत के लिए भी तैयार हूं। ये इमरान खान साहब का स्टेटमेंट 20 दिसंबर 2025। इमरान खान साहब ने बड़ा ज़ोरदार स्टेटमेंट दिया है और वो तो या तो आज़ादी या फिर मौत, वो इस मौके पे खड़े हैं। लेकिन उनकी पार्टी की तरफ जब हम देखते हैं तो थोड़ी हमें एक कन्फ्यूजन दिखाई देती है। यानी इमरान खान साहब जिस नहज पे खड़े हैं, क्या उनकी पॉलिटिकल पार्टी उस नहज पे खड़ी है? ऐसा दिखाई नहीं दे रहा। शायद ये वजह है कि इमरान खान साहब ने एहतजाज के इख्तियारात जो है वो महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को दिए कि वो फैसला करेंगे मुज़ाकरात के हवाले से, एहतजाज की तारीख देने के हवाले से। क्योंकि उनकी अपनी पार्टी के अंदर एक तो मारी बहुत पड़ती है। पंजाब के अंदर तो पार्टी में कोई सर नहीं उठा सकता, वो पकड़ के या तो किसी केस में डाल देते हैं, अंदर डाल देते हैं, या लापता कर देते हैं, या तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, कारोबार तबाह कर देते हैं, खानदान उजाड़ देते हैं। तो पंजाब में तो ये होता है। खैबर पख्तूनख्वा में जलसे जुलूस आप करते रहे तो उससे फ़र्क कोई नहीं पड़ता। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी मूवमेंट खड़ी करनी पड़ेगी। सुहेल अफरीदी के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बनने से जो एक उम्मीद नौजवानों में पैदा हुई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी तक उसे कैश नहीं करवाया, क्योंकि ये बहुत बड़ा मौका था। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उससे कोई एक तहरीक
یا کوئی ایک مومنٹم بنانے کے لیے ابھی تک استعمال صحیح طریقے سے وہ نہیں کر پائے. وہ جلسے ولسے کر رہے ہیں تو جلسے تو پہلے بھی ہوتے رہتے ہیں, باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی کرتی رہتی ہیں, لیکن جس پولیٹیکل پارٹی نے ایک انقلاب کا دروازہ کھولنا ہو وہ خالی جلسے نہیں کرتے, ان کی تو بڑی زبردست ذمہ داریاں ہوتی ہیں. انہیں ہر گلی میں, ہر محلے میں, ہر علاقے میں, ہر گاؤں میں, کریا ہر جگہ جا کر انہیں اپنا پیغام نہ صرف پہنچانا ہوتا ہے بلکہ زوردار طریقے سے لیے اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو منظم کرنا ہوتا ہے. زوردار طریقے سے ایک بڑی پرامن فورس قائم کرنی ہوتی ہے جو نہ صرف لوگوں کی رائے کو بدلے بلکہ جب وقت آئے تو پھر سارے کے سارے باہر نکلے تو پورے پاکستان کے حالات تبدیل ہو جائیں. تو وہ تو نہیں ہوا, لیکن عمران خان صاحب کی فیملی جو ہے وہ لگاتار بین الاقوامی میڈیا کو انٹرویوز دے رہی ہے. اس میں علیمہ خانم نے ایک اور انٹرویو دیا الجزیرہ کو, اور یہ آواز اٹھا رہے ہیں ہر فورم کے اوپر, ہر جگہ استعمال کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کے بچے ہوں, عمران خان صاحب کی بہنیں ہوں, یہ لوگ بھرپور آواز اٹھا رہے ہیں, اور کوئی ہے ہی نہیں عمران خان کا یا ان کی پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس میں جو لوگ پاکستان سے باہر موجود ہیں وہ بھی اتنا کام نہیں کر پا رہے. ایک بڑی ڈیوائڈ پیدا ہو گئی تھی اوورسیز پاکستانیوں میں, لیکن اب یہ کوشش کی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے کہ جو اوورسیز پاکستانیوں کے مختلف دھڑے ہیں انہیں اکٹھا کر کے ایک مرتبہ پھر اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان صاحب کی جان چھڑانے کے لیے مل کر کوشش کی جائے. دیکھیں آپس میں لڑنا تو بڑا آسان ہوتا ہے, تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر پھڈا ہے تو پھر آپ کو کھل کر آنا پڑے گا. عمران خان صاحب کے بیٹوں کا جو انٹرویو ہوا نا مہدی حسن کے ساتھ, اس نے ایک واقعہ بھی سنایا. مہدی حسن بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں, انہوں نے کہا جی میں ٹیکسی میں بیٹھا تو پاکستانی ڈرائیور تھا. نارملی یہاں پہ یو کے میں آپ ٹیکسی استعمال کرتے ہیں تو اکثر آپ کو پاکستانی ڈرائیور ہی آپ کو مل جاتے ہیں, کوئی انڈین بھی مل جاتے ہیں لیکن زیادہ تر آپ کو پاکستانی ڈرائیورز ملتے ہیں. تو وہ جو پاکستانی ڈرائیور تھا کہتا ہے جی وہ میں نے جب اس سے بات کی تو وہ عمران خان کا تذکرہ کرتے ہوئے وہ رو پڑا. اس نے کہا جی میں عمران خان کے لیے جان بھی دے سکتا ہوں. یہ عمران خان صاحب کے بیٹوں کو اس نے بتایا. انہوں نے کہا میں لندن میں ٹیکسی میں بیٹھا تو ٹیکسی ڈرائیور پاکستانی تھا, میں نے پوچھا کہ تم عمران خان کے بارے میں کیا جانتے ہو. اس نے کہا سر میں عمران خان کی خاطر اپنی جان دے سکتا ہوں. یہ کہتے ہوئے وہ رو پڑا. یہ مہدی حسن نے بتایا دیکھیں یہاں بے شمار پاکستانی ایسے ہی ہیں, نہ صرف یورپ میں پورے میں, برطانیہ میں, آئرلینڈ میں, جاپان میں, میں جن ممالک میں گیا ایون آذربائیجان میں, جارجیا میں, جہاں جہاں میں گیا جو پاکستانی وہاں پہ جو بھی مجھے کوئی ملا, حتیٰ کہ جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں ان ممالک کے جو لوگ ہیں وہ بھی عمران خان کو بڑی عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں, اور انہیں ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان جیل میں کیوں ہے. تو پاکستانی خاص طور پہ جو اوورسیز ہیں وہ تو عمران خان صاحب سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں, بہت زیادہ, بے انتہا. اب جناب میں نے آپ سے جیسے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جتنے انہیں اکٹھا کیا جائے, دوبارہ کوئی اختلاف ہے تو اس کو دور کیا جائے. تو 23 دسمبر کو پاکستانی سفارت خانوں کے سامنے یورپ میں, برطانیہ میں دھرنے دیے جائیں گے. صرف عاصم لا پر چل رہا ہے, جہاں صرف لکھے لکھائے فیصلے پڑھ کر سنائے جا رہے ہیں. پچھلے 3 سال کے بے بنیاد فیصلوں اور سزاؤں کی طرح توشہ خانہ 2 کا فیصلہ بھی میرے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ فیصلہ بھی جج نے بغیر کسی ثبوت اور قانونی تقاضے پورے کیے بغیر ہی جلد بازی میں سنا دیا. ہمیں یا ہمارے وکلا تک کو نہیں سنا گیا. مجھے اور میری اہلیہ کو مسلسل قید تنہائی میں رکھ کر ذہنی اذیت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہماری کتابوں, ٹی وی اور ملاقات سب پر پابندی ہے. جیل میں ہر قیدی ٹی وی دیکھ سکتا ہے, لیکن مجھ پر اور بشرا بی بی پر ٹی وی دیکھنے تک کی پابندی لگا دی گئی ہے. میرے خاندان کی جانب سے جو کتابیں بھیجی جاتی ہیں وہ جیل حکام کی طرف سے روک لی جاتی ہیں. ہمیں کئی ہفتے مسلسل قید تنہائی میں رکھا جاتا ہے. یہ غیر انسانی سلوک ہے, لیکن یہ سب ظلم اور بربریت مجھے میرے عزم سے پیچھے نہیں ہٹا سکتا. ہماری روایات نہیں کہ عورتوں اور بچوں پر ظلم کیا جائے. ہمارے دین میں تو دوران جنگ بھی خواتین کو بخش دیا جاتا ہے, مگر یہاں محض سیاسی اختلافات پر خواتین پر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں. میری بہنوں اور دیگر خواتین کے ساتھ اڈیالہ جیل کے باہر جو بدسلوکی اور ظلم ہو رہا ہے اس پر مجھے شدید دکھ اور افسوس ہے. یہ جو سلوک بشرا بی بی, ڈاکٹر یاسمین نبارنگ بلوچ اور دیگر خواتین کے ساتھ کیا جا رہا ہے وہ اسلامی روایات اور اخلاقیات کے برعکس ہے. میری اہلیہ بشرا بی بی کو صرف مجھ سے بغض میں قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے, حالانکہ ان کا تو سیاست سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے. وہ ایک گھریلو خاتون ہے. فوج میری ہے اور پاکستان قوم کی ہے. جب میں عاصم منیر پر تنقید کرتا ہوں تو وہ ایک شخص پر تنقید ہے, جیسے ماضی کے ڈکٹیٹر پر بھی ہوتی آئی ہے. عاصم منیر نہ تو کسی عوامی ریفرینڈم کے تحت ملک پر بیٹھا ہے, نہ عوامی ووٹ کے ذریعے آیا ہے.
जेल में मेरे साथ जो कुछ भी हो रहा है एक कर्नल के कहने पर हो रहा है जो आसिम मुनीर के अहकामात मानता है। पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती का जनाजा उठ चुका है। 2007 में जैसे पीसीओ जजेस ने डिक्टेटर का साथ देकर अदलिया का तकद्दुस पामाल किया, उनकी कोई इज्जत नहीं, और जिन्होंने डिक्टेटर के खिलाफ मुजामत की वो कौम के हीरो थे। आज ऐसे ही आजकल जो जजेस इस निज़ाम के खिलाफ मुजामत कर रहे हैं वो हमारे हीरोज हैं। जो जज कठपुतली बनकर इशारों पर नाच रहे हैं वो बेज़मीर हैं और मुशर्रफ दौर के पीसीओ जजेस के ही बराबर हैं। कानून की बालादस्ती और आइन की बहाली की जद्दोजहद के लिए इंसाफ लॉयर फोरम और वकला का फ्रंट फुट पर आना नागुज़ीर है। इंसाफ का निज़ाम ही अवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है। इसके अलावा ना कोई माशी तरक्की मुमकिन है, ना ही इखलाकी। मुझे सलमान सफदर और उनकी टीम पर एतमाद है और मैंने उन्हें हदायत की है कि बोगस फैसलों के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील करें।